अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं उस्मान अहमद। मैं हूं हफ्सा आसिफ। हेडलाइंस आपने जाने, आगाज में आपको बताएं। उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान का तिजारती हजम को $2 अरब तक पहुँचाने पर इत्तफाक। दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की आदाशतों और मुआहिदों पर दस्तखत हो गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि खत्ते के ममालिक गवादर और पोर्ट कासिम बंदरगाह से कारोबारी सरगर्मियाँ कर सकते हैं। $7 अरब का अफगान रेलवे प्रोजेक्ट खित्ते की तरक्की के लिए गेम चेंजर साबित होगा। उज़्बेक सदर ने कहा कि दोनों ब्रादर ममालिक मिलकर चैलेंजेस का मुकाबला करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपना 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके ताशकंद से इस्लामाबाद रवाना हो गए। पाक उज़्बेक ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। ज़राअत, टेक्सटाइल, तालीम, सियाहत समेत दर्जनों मुआहिदों पर दस्तखत। ताशकंद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए एक बार फिर जोर दिया है कि अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके, क्योंकि अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम खित्ते के मफाद में है। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाक उज़्बेक खुशहाली और तरक्की हमारा मुश्तरका अज़्म है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए पुरज़्म हूँ। एक साल में पाकिस्तान की मईशत को अपने पांव पर खड़ा किया। उज़्बेकिस्तान को कराची और लाहौर से मुंसलिक करेंगे। पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि दोनों मुल्क तिजारत समेत तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने को तैयार हैं। उज़्बेक सदर ने वज़ीर आज़म के दौरे को तारीखी करार देते हुए कहा कि दोनों बिरादर मुल्क मिलकर चैलेंजेस का मुकाबला करेंगे। इससे कबल वज़ीर आज़म के कांग्रेस सेंटर ताशकंद पहुँचने पर सदर उज़्बेकिस्तान शौकत मिर्ज़ायोफ ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। अपोजिशन ग्रैंड अलायंस के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि कॉन्फ्रेंस में आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पर बात हुई। हुकूमत एक कॉन्फ्रेंस से घबराती है। बदनसीबी है कि जमहूरियत की बात करने वाले जमहूरियत से खाइफ हैं। कल भी कॉन्फ्रेंस ज़रूर होगी। असद कैसर बोले, कॉन्फ्रेंस में कौमी एजेंडे पर बात कर रहे हैं। आइन ने हमें जो हक दिया है उस पर चल रहे हैं। हमें अवाम को पाकिस्तान के झंडे और आइन के नीचे मुत्तहिद करना है। और मुल्क में आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी पर बात हुई। कोई ऐसी बात नहीं थी मुल्क के किसी मामले के खिलाफ हो। एक हुकूमत आज वजूद में है जो आइन के नाम से घबराती है, जो एक कॉन्फ्रेंस से घबराती है। ये कॉन्फ्रेंस बंद कमरे में थी, ये कोई सड़क पर नहीं थी। जो यहाँ ये कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं उसका तो बुनियादी मौजू ही आइन है, और हम समझते हैं कि इस वक्त हम जो कौमी यकजहती के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं कि कौमी झंडा बनाएं और वो कौमी झंडे हम अपने मुल्क के साथ रखें। ये जिम्मेदारी है हमारी शहरी की हैसियत से कि हम अपने मुल्क के हालात पे तबसरे करें। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम जो हमारे साथ जुल्म हो रहा है, जिसने हमारा हक छीना है, उसके खिलाफ कौम को मुत्तहिद करें। मुल्क के पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत नहीं। पीपल्स पार्टी अक्सरियत में है, ना ही फैसलों का निफाज कर सकती है। हम मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है, हम किसी को सियासी तौर पर निशाना बनाने के हामी नहीं। आसिफ जरदारी पहली मरतबा सदर बने तो कोई सियासी कैदी नहीं था। बानी PTI के दौर में वालिद और फुफ्फो को गिरफ्तार किया गया। इसी दौर में शहबाज शरीफ और दीगर लोग भी गिरफ्तार किए गए। इदारों को सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी पंजाब को बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी की हिदायत कर दी है। ज़राए के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ होने वाली मुलाकात में रहनुमाओं को हिदायत की गई कि पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बल्दियाती इलेक्शन का होना बहुत ज़रूरी। अवामी मसाइल का हल बल्दियाती इलेक्शन है। सदर मुमलिकत से मुलाकात में पीपल्स पार्टी अरकान ने ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ शिकायत के अंबार लगा दिए। सदर आसिफ अली जरदारी के अराकीन सूबाई असम्बली से मुलाकात की मजीद अंदरूनी कहानी सामने आ गई। अरकान असम्बली के ब्यूरोक्रेसी के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात। बोले, ब्यूरोक्रेसी हमारी बात नहीं सुनती। एक एडिशनल सेक्रेटरी दिया लेकिन उसकी कोई सुनता ही नहीं। लीगी अरकान के काम फौरी हो जाते हैं। इन्हें तबादलों समेत हर काम के फौरी ऑर्डर दिए जाते हैं। अरबों रुपए का बजट लाहौर पर लगा दिया। एक जिला पर नवाज़शात हैं, बाकी एहसास महरूमी का शिकार हैं। सिर्फ लाहौर की आवाम के लिए अरबों रुपए लगाकर हॉर्स एंड कैटल शो का इनाकाद किया गया। अरकान असम्बली का कहना था कि किसानों का पंजाब में कोई पुरसाने हाल नहीं। सदर ने अरकान को यकीन दहानी कराई है कि किसानों के साथ खड़े हैं। किसानों को सहूलियात फराहम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। आप सबके तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ हैं, हम इनको जल्द हल करवाएंगे। सदर ममलकत ने अरकान को पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की भरपूर तैयारी की हिदायत कर दी है। कहा, अवामी मसाइल का हल बल्दियाती इलेक्शन है। बिलावल और मैं खुद बल्दियाती इलेक्शन का मैदान संभालेंगे। सदर ममलकत ने गवर्नर पंजाब की कारकर्दगी को सराहा। बोले, सरदार सलीम हैदर की कारकर्दगी मुतासिर कुन है। गवर्नर का काम है जलत हो उसकी निशानदही
صحیح کریں اور ایکشن لیں۔ سویلینز کے ملٹری ٹرائل کیس میں جسٹس محمد علی مظہر کے اہم ریمارکس، کہا جن کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہو چکا ان کا دوبارہ ممکن نہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں فوجی عدالت سزا دے کر ATC کو کیس بھیج دے۔ پریکٹس پروسیجر فیصلے میں ماضی سے اپیل کا حق ملتا تو 1973 سے اپیلیں آ جاتی۔ جسٹس نعیم اختر افغان کا کہنا تھا، پہلے دن سے پوچھ رہا ہوں ATC جج کا ملزم کے حوالے کرنے کا کوئی باضابطہ حکم نامہ ہے؟ فیصل صدیقی نے جواب دیا، حکم نامہ تو ہے لیکن اس میں وجوہات نہیں دی گئیں۔ جسٹس جمال مدوخیل نے کہا کہ ایسے تو آرمڈ آرڈیننس بھی انسداد دہشت گردی قانون کے شیڈیول میں نہیں ہے۔ قتل کے ساتھ آرمڈ آرڈیننس کی دفعہ لگی ہے تو ATC ہی ٹرائل کرتی ہے۔ آرمی ایکٹ میں تو FIR کا تصور ہی نہیں ہے۔ اگر مجسٹریٹ کسی ملزم کی فوج کو حوالگی دے تو اس ملزم کو بھی اپیل کا حق ہوتا ہے۔ تمام 5 ججز متفق تھے کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں ٹیکس شرح اور مہنگی بجلی اہم مسائل ہیں۔ انسانی مداخلت کم ہونے سے کرپشن میں کمی آئی۔ ٹیکس پالیسی آفس کو FBR سے نکال دیا۔ FBR کی ساری توجہ ٹیکس اکٹھا کرنے پر ہونی چاہیے۔ ٹیکس اتھارٹی میں سہولیات اور شفافیت لے کر آ رہے ہیں۔ دیر آئے درست آئے، جو معاشی استحکام آیا الحمدللہ، ویری اسٹیبل کرنسی، فارن ایکسچینج ریزرو کہ جو ڈیویڈنڈ پروفٹ ریپیٹریشنز یہ نہیں ہو پائی، تو یہ جو معاشی استحکام ہوتا ہے اس کا یہ اس کے ثمرات ہیں، رائٹ، ویدر دا پالیسی ریٹ کمز ڈاؤن اور کائبور وچ ہیز کم ڈاؤن فرام 23% ٹو 11%، یہ اس کے سارے ریزلٹس ہیں کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ FBR میں جو ہماری ٹیکس اتھارٹی ہے اس میں ٹرسٹ اینڈ کریڈیبلٹی واپس لائی جائے۔ الحمدللہ جو فائنینسنگ پارٹ ہے، وی آر ان اے بیٹر place than where we were۔ جیسے میں نے کہا کہ 23% پہ کائبور تھا، 11% پہ آ گیا ہے۔ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں، اس میں جو ہم پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، بیکاز دیکھیں میں بار بار یہ کہتا ہوں اور اسی لیے ہم آپ کے پاس حاضر بھی ہو رہے ہیں کہ the private sector has to lead this country as far as the government is concerned۔ نہ گورنمنٹ کی طرف دیکھیے، چیزوں میں ہم آپ کی ہیلپ کریں and then we get out، تاکہ آپ اپنے کاروبار جو ہیں ان کو آگے لے کر چلیں۔ بوم اینڈ بس سائیکل میں ہم نہیں جا سکتے کیونکہ the moment بڑا آسان ہے اس وقت، لیکوڈیٹی پمپ ان کر دیں، بس کہہ دیں کہ جی ہم بس اب جا رہے ہیں، گو رننگ بیک، جس کی ہم بار بار کہتے ہیں ہم IMF کے پاس کیوں جاتے ہیں، IMF کے ڈیفالٹ کے بچنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو یہ اگر اس بوم بس سائیکل سے نکلنا ایکسپورٹ لیڈ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو جواب۔ سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر لکھا کہ آپ نے بلوچستان کے 8 اضلاع کی علیحدگی کی بات کی تھی، میں نے کہا تھا آئیں پورا بلوچستان دکھاتا ہوں، گزارش کی تھی کہ اسے اپنی گندی سیاست کے لیے استعمال نہ کریں، مگر آپ نے پھر بات گھما کر سیاست کرنے کی کوشش کی۔ دوبارہ کہتا ہوں خدارہ بلوچستان کو اپنی سیاست سے دور رکھیں۔ گزشتہ روز میں نے ذاتی طور پر آپ کو فون کر کے بلوچستان کی صورتحال سے آگاہ کیا، لیکن شاید آپ سمجھنے میں ناکام رہے۔ میں آپ کو ایک بار پھر بلوچستان کے دورے کی دعوت دیتا ہوں تاکہ آپ بیان بازی کی بجائے حقائق پر بات کر سکیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب میں پہلا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کرنے کی منظوری دے دی۔ ڈپارٹمنٹ منظم جرائم پر قابو پانے کے لیے کام کرے گا۔ ڈرون سرویلنس ٹیکنالوجی مہیا کی جائے گی۔ قتل اور زیادتی کے مجرم کو پکڑنے کے لیے CCD فوری حرکت میں آئے گا۔ پنجاب پولیس سے 2258 افسر اور اہلکار فوری طور پر CCD ٹرانسفر۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا کہنا ہے عوام کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے وسائل کی کمی کو آڑے نہیں آنے دیں گے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے فیصلہ کیا ہے کہ میں پاک ایران سرحد پر پھنسے ٹرکوں کا معاملہ کابینہ کو بھیجا جائے۔ کابینہ نے سفارش کی ہے کہ کابینہ وزارت تجارت کے SROU میں ترامیم کرنے کی مجاز ہے۔ کابینہ اس SRO میں ترامیم کرے جس میں ٹرک ڈرائیور سے بینک گارنٹی مانگی گئی ہے۔ ایرانی سفارتخانے کے نمائندے نے اجلاس میں بتایا کہ سرحد پر 400 ٹرک رکے ہوئے ہیں جبکہ ایک ٹرک کی مالیت $11,000 ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت بند ہونے سے روزانہ $2 ملین سے زائد کا نقصان ہو رہا ہے۔ ایرانی سفارتخانے نے کہا کہ بارڈر تجارت آسان بنانے کے لیے گوادر اور کراچی سے قریب رمضان کراسنگ کھولنا ضروری ہے۔ FBR حکام کا کہنا تھا کہ بارڈر ٹریڈ میں بینک گارنٹی کا کوئی عمل دخل نہیں۔